शानी साहब, मेरे दिमाग में एक सवाल आ रहा था जिससे मैं चाह रहा था कि आपसे उस इश्यू पे बात की जाए। इंडियन लीडरशिप दुनिया में जहां जहां जाती है उसको वो क्लेम करती है कि देखिए जी, इंडिया जो है उसने वर्ल्ड वॉर 2 में आपका सपोर्ट दिया और इंडियंस का खून शामिल है आपकी आज़ादी में। फॉर एग्जाम्पल, इस वक्त भारत के वजीर आजम पोलैंड में है, तो वहां पे ये बताया जा रहा है कि जो पोलिश कुछ 5-6 हज़ार लोग थे उस वक्त भागे और वो इंडिया आ गए जमुनागढ़ में। और इंडिया उस जो शेयर्ड हिस्ट्री है, जो तमाम ममालिक की जो बाद में आज़ाद हुए, उसको अकेले क्लेम करता है। जबकि ये यहाँ फिर देखने में आया कि सिर्फ जो हिंदू और सिख जो सोल्जर्स हैं उनकी ज्यादातर वो बात करता है। जो मुसलमान सोल्जर्स थे उस शेयर्ड हिस्ट्री से उनका कहीं पे कोई जिक्र कभी नहीं आया। और पाकिस्तान को तो मैंने कभी बात करते भी नहीं देखा हुआ इस हवाले से कि पाकिस्तान की लीडरशिप ने दुनिया के किसी मुल्क से कभी इस तरह कनेक्शन जोड़ने की कोशिश भी नहीं की कि हाँ जी ये बंदा, हाँ बरतानिया के साथ थोड़ा बहुत हम करते हैं, कुछ एक दो जगह हैं पाकिस्तानी कुछ लोग हैं जिनके बरतानिया में उनके नाम से कुछ सड़क है या कुछ इस तरह, बाकी कुछ खास कभी सुनने को नहीं आया। आप क्या देखते हैं ये जो नया ट्रेंड इंडिया ने शुरू किया है कि पूरी दुनिया में जो वर्ल्ड वॉर 2 के हवाले से जो इंडिया की जो कंट्रीब्यूशन थी, जो शेयर्ड कंट्रीब्यूशन थी, आपको लगता है कि इंडिया इसको सिंगल हैंडेडली इस सारे का क्रेडिट लेना चाहता है और बाकी ममालिक जो है दे कांट टेक अ क्रेडिट या दे कांट टेल दोज कंट्रीज? इसको कैसे आप सर फ्रेम करेंगे इस बात को? बड़ा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है जी और कंट्रोवर्शियल। पाकिस्तानी जो है वो दुनिया में वाहिद कौम है जो अपने माजी पे शर्मिंदा है और अपने माजी को डिनाई करती है, अपने विरसे को, अपनी तारीख को, अपनी अचीवमेंट्स को, अपनी सक्सेस को, अपने फेलियर को कट लगाती है एक डेट पे आके जो 14 अगस्त 1947 है। तो ये बात बिल्कुल गलत है कि ये जो है वो इंडिया क्लेम करता है, वो सिर्फ हिंदू या सिखों का नाम लेता है। ऐसी कोई बात नहीं है। मेरे नोटिस में ये कभी नहीं आया। वो अगर बात करते हैं तो इंडियंस की करते हैं कि इस फ्रंट पे इंडियन लोग जो हैं, हिंदुस्तानी लोग जो है वो मारे गए। अब इसमें 2-3 चीज़ें जो है ना वो बड़ी इम्पॉर्टेंट हैं। पहली बात ये जनाब के आप जो है एक वक्त में केक खा भी लें और उसको रख भी लें, ये ऐसा कोई तरीका दुनिया में आज तक ईजाद नहीं हुआ, अनलेस के आपने अपनी प्लेट में कोई जाली केक रखा हो तसव्वुराती किस्म का। अब या आप अपने आप को तस्लीम करें कि आप आज से 70 साल पहले इंडियन थे और आपकी जो एक्टिविटीज़ थी, आपके जो कामकाज थे, आपकी जो अचीवमेंट्स थी, फेलियर्स थे, वो भी इंडियन के तौर पे थे। यानी उसमें आप इंडियननेस को अपने अंदर सबसे पहले तस्लीम करेंगे तो फिर आप अपनी लेगेसी या अपनी कोई विरसा है तो उसके पीछे कोई क्लेम करेंगे। अब हकीकत बिल्कुल आपने दुरुस्त पॉइंट आउट की है। दूसरी जंग अजीम में बहुत बड़ी तादाद में जो है जो लोग गए, शहीद हुए, उसमें बहुत बड़ी तादाद में जो है वो मुसलमान भी शामिल थे। खुद मेरे अपने फैमिली जो है, मेरे दादा और उनके भाई दोनों, वो जो है साउथ ईस्ट एशिया की इसमें हांगकांग और सिंगापुर वगैरह में उनकी शहादत हुई दूसरी जंग अजीम में। तो इस तरह अगर आप सिर्फ हमारे गांव में जाएं, हमारे इलाके में जाएं, तो आपको बेशुमार लोग मिलेंगे जो मुसलमान थे, जो कि वो आप पूरा प्रोसेस जानते हैं, बड़ी तफसील से लिखा गया तारीख की किताबों में कि किस तरह भर्तियां की गई और आम तौर पे ज़्यादातर जबरी भर्तियां की गई। और भर्तियों के लिए जिन लोगों ने एक्टिव रोल प्ले किया वो मुसलमान जागीरदार, मुसलमान नंबरदार, मुसलमान जेलदार और इस तरह के लोग थे। और सबसे ज़्यादा इसमें जो रिक्रूटमेंट हुई है वो जिसको आप ये मार्शल ट्राइब्स कहते हैं यानी ये नॉर्थ पंजाब के इलाके जिसमें के जो है वो ये सारे इलाके शामिल हैं, इससे बड़ी तादाद में लोग गए। तो इसको इंडिया तो कोई तारीखदान या सियासतदान इसको अलग कर ही नहीं सकता कि ये इंडियन था या ये सिख था या ये पंजाबी था या ये था।
لیکن پری ڈومینیٹنگ جو ہے وہ پنجابی لوگ اس میں انہوں نے شرکت کی، تو ممکن ہے اس وجہ سے وہ زیادہ نظر آتے ہوں، یادگاریں ان کی یہ زیادہ مینشن ہوتے ہوں، کیونکہ بڑی تعداد، زیادہ تعداد انہی لوگوں کی تھی، اسی لیے ان کو مارشل ٹرائبز کہتے ہیں، جس میں ہمارے پہاڑی علاقوں کے لوگ بھی جو ہے وہ شامل تھے۔ اب سوال یہ ہے کہ پاکستانی قوم کے ساتھ ٹریجڈی یہ ہوئی کہ پارٹیشن کے فوراً بعد سب سے پہلے جو ہے وہ جو کام کیا پاکستان کی رولنگ ایلیٹ نے، اور پاکستان کا جو درباری دانشور تھا، اور اس کو آپ نوٹ کریں، درباری دانشور سے مراد جو پرو اسٹیبلشمنٹ اور پرو ایلیٹ، جو آپ کا رائٹر تھا، آپ کا کہانی نویس تھا، آپ کا جو ہے انالسٹ تھا، اس نے جو ہے وہ سب سے پہلے یہ کہا کہ ہندوستان اور ہندوستانیت کے ساتھ کسی قسم کی کوئی مباصلت، کوئی وابستگی جو ہے اس کو کاٹو، تاکہ ہم اپنی جسٹیفیکیشن دے سکیں کہ ہم الگ کیوں ہوئے۔ حالانکہ یہ جسٹیفیکیشن آج تک بھی پورے طریقے سے نہ کسی نے دی، نہ کسی نے ایکسیپٹ کی۔ آج بھی آپ کسی اوپن فورم پہ بیٹھ کے Take the first step. Find the right domain and create your site. Grow it with social media and اس پہ آپ بات کرنا شروع کر دیں گے تو آپ کو 20 لوگ ملیں گے جو اس کی حمایت میں اور 20 اس کی مخالفت میں ہوں گے، یعنی یہ اب بھی اس کے اندر سے جو کنٹروورسی ہے وہ نکلی نہیں، لیکن آپ نے پوری قوت سے نکالنے کی کوشش کی۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ سنگل جو ٹریجڈی ہوئی ہے کلچرل فرنٹ پہ اور انہیریٹنس کے حوالے سے، جو ورثے کے حوالے سے ساری، تو وہ جو ہے وہ اس سطح پہ ہوئی ہے کہ اپنے آپ کو ایک الگ کام بنا کے پیش کرنے کی کوشش میں آپ لوگوں نے سب سے پہلے جو ہے وہ ہسٹری کا قتل عام کیا، اپنے ماضی سے اپنے بچوں کو شرمندہ کیا۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ ہر وہ چیز جس کو آن کیا جانا چاہیے تھا اس کو آپ نے ڈس آن کیا۔ بر صغیر کے اندر یہ جو ہمارا جو ہسٹوریکل ورثہ ہے، جو قدم قدم پہ پھیلا ہوا ہے، اس میں آپ ٹکسلا سے لے کے منجو داڑو سے لے کے تو ساؤتھ انڈیا تک کی کسی ریاست میں جو ہے وہ گنگا جمنا کی تہذیبوں والی چلے جائیں، تو آپ کو یہ نظر آئے گا کہ یہ وہ اصلاحات تھی جن کو ہم لوگ مشترکہ طور پہ استعمال کرتے تھے، اور وہ سب کی ایک مشترکہ پراپرٹی تھی۔ اس میں کسی ہندو، مسلمان، سکھ یا عیسائی کی بات نہیں تھی، یا اس میں کسی ایک جو ہے وہ گروپ کی یا کسی ایتھنک اورینٹیشن کی بات نہیں تھی۔ تو سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیں نا، پاکستان میں آ کے تو یہ کانسیپٹ کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی کہ جی ہمارا تو کوئی تعلق ہی گنگا جمنا تہذیب سے نہیں ہے۔ جے ہند دوستو، سواگت ہے آپ سبھی کا ہمارے چینل پر۔ آپ دوستو، قمر چیمہ کا جو یہ جہادی سوال ہے کہ مودی جی ہمیشہ ہندوؤں کی بات کرتے ہیں، مسلمانوں کی بات نہیں کرتے، جب وہ ودیشوں میں جا کر بولتے ہیں کہ وشو یدھ میں بھارت کی سینا لڑی تھی، اس میں ہندو سینکوں کے یوگدان کی بات کرتے ہیں، لیکن جہادی چیمہ کے دماغ میں صرف اور صرف ہندو مسلمان کی بات ہی گھومتی رہتی ہے، جبکہ یہ بھول جاتے ہیں کہ پردھان منتری مودی نے کبھی بھی جب بھی اس کا ذکر کیا ہے کہ وشو یدھ میں، چاہے وہ پرتھم وشو یدھ ہو، چاہے وہ دوتیہ وشو یدھ ہو، ہمیشہ انہوں نے بھارت کی سینا کا ذکر کیا ہے۔ انہوں نے کبھی بھی نہ ہندو کا نام لیا ہے، نہ انہوں نے مسلمان کا لیا ہے، نہ سکھ کا لیا ہے، نہ عیسائی کا لیا ہے۔ بھارت میں سبھی دھرموں کا سمان ہوتا ہے، اور جس وقت کی یہ بات کر رہا ہے اس وقت بھارت کا بٹوارا نہیں ہوا تھا، اس سمے سبھی لوگ ایک ساتھ رہتے تھے اور سبھی کا یوگدان سمان روپ سے رہا ہے۔ اتہاس کے پنوں کو اگر آپ پلٹ کر دیکھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ بھارت کی سینا میں ہمیشہ سے ہی وبھن دھرموں کے سینک رہتے تھے، اور انہوں نے کندھے سے کندھا ملا کر اپنے دیش کی رکشا کی ہے، چاہے وہ پرتھم وشو یدھ ہو، چاہے دوتیہ وشو یدھ ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ سبھی دھرموں کے لوگوں نے مل کر اپنے دیش کا گورو بڑھایا ہے۔
अब प्रधानमंत्री जब जाते हैं तो कहीं ना कहीं हर देश में वो इस चीज़ का जिक्र ज़रूर करते हैं और भारत के योगदान की भी बात करते हैं, और ये अच्छी बात भी है। अपने देश का गौरव बढ़ाना कोई बुरी चीज़ नहीं है, लेकिन चीमा को समझ में नहीं आएगा। और ऐसा नहीं है, भारत ही नहीं, उस समय तो पाकिस्तान भी भारत का हिस्सा ही था। बेशक आज अलग हो गया हो, लेकिन पाकिस्तान में रहने वाले हिंदू हो, मुसलमान हो या दूसरे धर्म के जो लोग हों, उनका भी योगदान कहीं ना कहीं रहा है। तो अगर 1942 के आसपास की बात अगर कोई कर रहा है तो इसका मतलब ये नहीं वो सिर्फ भारत की बात कर रहा है, वो पूरे संपूर्ण भारत की बात कर रहा है और सभी के योगदान की बात कर रहा है। लेकिन शायद कमर चीमा को ये समझने में थोड़ा कष्ट होता है, या वो दिमाग लगाना नहीं चाहते, दिमाग ही नहीं है, और जो है उसमें सिर्फ हिंदू मुसलमान करने वाली बातें भरी रहती हैं। आप लोगों का क्या कहना कमेंट करके बताएं। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।